जैसा कि पिछले हिस्से में हमने देखा था कि हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदूद के बारे में पूछा कि हुदूद कहाँ है, और अकाब को हुक्म दिया कि हुदूद को ढूंढ कर ले आओ। जब हुदूद हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा तो उन्होंने इससे पूछा कि तुम कहाँ थे, तो कहने लगा, मैं अपने हम जिन्स के साथ एक मुल्क की सैर को गया था। वहाँ मैंने देखा कि मलका बिल्कीस इस मुल्क पर हुकूमत करती है। वहाँ के सारे लोग एक अल्लाह को नहीं बल्कि सूरज की परस्तिश करते हैं। चनाचे हुदूद को हज़रत सलमान ने ख़त दिया कि वो ले जाकर मलका बिल्कीस को दे और जवाब मुझे बताए। चनाचे हुदूद ने वो ख़त सोती हुई बिल्कीस के सीने पर धरा और ख़ुद उड़कर रोशनदान में जा बैठा ताकि देख सके कि बिल्कीस ख़त को देख कर क्या रद्द अमल अपनाती है। बस जब बिल्कीस सोकर उठी तो इसने अपने सीने पर एक ख़त बामोहर रखा हुआ देखा। ख़त को देखकर बिल्कीस मुताज्जब हुई और अपनी ख्वाबगाह की खिड़कियां दरवाजे देखे तो सब बंद थे। ये मामला देखकर और भी मुताज्जब और खौफज़दा हुई कि बंद कमरे में ख़त क्यों और कैसे पहुंचा, और ये कि ख़त लाने वाला भी नज़र नहीं आता, क्योंकि इस वक्त ये रिवाज था कि जो कासद ख़त लेकर जाता वो ख़त ख़ुद बादशाह या मलका की खिदमत में पहुंचाता और ख़त का जो भी जवाब होता वो लेकर वापस आता। इसलिए बिल्कीस हैरान हुई कि ये कौन सा कासिद है जो बंद कमरे में सोते हुए ख़त ऊपर रख कर चला गया और इसके आने जाने की भी खबर न हुई। चनाचे बिल्कीस अपनी आरामगाह से बाहर निकली और अपने तमाम वज़ीरों मशीरों को इकट्ठा किया। पहरेदारों से इस ख़त और इसके लाने वाले के बारे में दरियाफ़्त किया, लेकिन सब ने लाइल्मी का इजहार किया। तब वज़ीर इसके कहने लगे कि ख़त पढ़कर देख लेना चाहिए कि किस तरफ से है और ये कि ख़त का मज़मून क्या है। तब बिल्कीस ने अपने वज़ीरों से कहा, जैसा कि इरशाद है। कहने लगी बिल्कीस, ए दरबार वालों, मेरे पास डाल दिया गया है एक ख़त इज़्ज़त का, और वो ख़त है सलेमान बादशाह की तरफ से, और ये वो है। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है, कि ज़ोर ना करो मेरे मुकाबिल और चले आओ मेरे पास मुसलमान होकर। बिल्कीस ने ख़त का मज़मून नहायत ताज़ीम व तकरीम से पढ़ा और फिर अपने दरबारियों से कहा, किसी सलमान की तरफ से है जो हमें इस्लाम में दाखिल होने को कहता है, बसूरत दीगर जंग का ऐलान करता है। चनाचे ख़त पढ़ने के बाद बिल्कीस ने अपने दरबारियों से इस बारे मशवरा मांगा और कहने लगी, इरशाद रब्बानी है। कहने लगी, ए दरबार वालों, जवाब दो मुझको, मेरे काम में मुकर्रर नहीं करती कोई काम जब तक तुम हाजिर न हो। यानी इसने अपने दरबारियों से कहा कि अब मुझे मशवरा दो कि इस ख़त का क्या जवाब दिया जाए सलमान अलैहिस्सलाम को। और फिर कहा कि तुम सबको मालूम है कि मैं बिना मशावरत तुम सब की कोई काम सर अंजाम नहीं देती। मनकूल है कि अल्लाह ताला ने मलका बिल्कीस को ऐसी अक्ल सलीम अता फरमाई थी कि औरत होकर अमूर सुल्तानत खूब खुश असलूबी और दानशमंदी से संभाला करती थी। बस जब बिल्कीस ने अपने दरबारियों से मशवरा तलब किया तो कहने लगे, जैसा कि इरशाद हुआ। कहा उन्होंने, हम साहिब कुव्वत और साहिब जंग सख्त हैं और काम तेरे इख्तियार है, सो तो देख ले जो हुक्म करे। यानी बिल्कीस के दरबारी कहने लगे कि डरने या घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर सलेमान जंग करना चाहते हैं तो हम भी ताकत और कुव्वत रखते हैं और जंग करने वालों के वास्ते भी तैयार हैं। बाकी तुम्हें जो बेहतर लगे सो करो, हमें जो हुक्म दोगी हम इस वास्ते तैयार हैं। यानी अगर जंग करनी है तो भी, और अगर बातचीत से मामला तय करने हैं तो भी हम तुम्हारा हुक्म मानेंगे। बिल्कीस ने अपनी कौम की बातों से अंदाज़ा कर लिया कि वो लोग अपनी ताकत और कुव्वत पर नाज़ा हैं और जंग करने पर मायल नज़र आते हैं। चनाचे कहने लगी, सलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने ख़त में माल और दौलत या मुल्क और अमलाक की बात नहीं की, बल्कि उन्होंने इस्लाम की दावत की है और लिखा है कि हम लोग आफताब परस्ती छोड़कर इस्लाम में दाखिल हो जाएं, और अगर हम इनका हुक्म ना मानेंगे तो हमारा मुल्क और वलायत बर्बाद कर देंगे। ये दावत किसी बादशाह से ज़्यादा एक नबी और पैगम्बर की मालूम होती है। और फिर कहने लगी बिल्कीस कि जिस वक़्त दो बादशाह किसी बस्ती में लड़ते हैं तो खराब करते हैं इस बस्ती को और वहाँ के सरदारों को बेइज्जत करते हैं। जंगों में इज़्ज़तदार भी ज़लील हो जाया करते हैं। अगर तुम जंग पर मायल हो तो याद रखो
کہ اس طرح ہمارا ملک خراب ہوگا اور عزت والے ذلیل ہوں گے۔ تب درباری کہنے لگے جو تمہیں ٹھیک لگتا ہے وہ کرو اور ہم تمہارا ہر حکم مانیں گے۔ تب کہنے لگی کہ ہم پہلے سلیمان کو آزمائیں گے، اسے ہدیہ بھیجیں گے، پس اگر وہ نبی اور پیغمبر ہوئے تو ہرگز ہدیہ قبول نہ کریں گے اور ہمارے اسلام قبول کیے بنا نہیں مانیں گے۔ چنانچہ بلقیس نے اپنے درباریوں سے کہا کہ میں حضرت سلیمان کی طرف ہدیہ بھیجنا چاہتی ہوں تاکہ دیکھوں کہ اگر وہ پیغمبر ہے تو ہرگز ہدیہ قبول نہ کریں گے اور بنا ہمارے اسلام لائے نہ مانیں گے۔ اس صورت میں جب ہمیں معلوم ہو کہ وہ ایک پیغمبر ہیں، ان سے جنگ کرنا کسی طور ٹھیک نہیں ہوگا۔ تب اس نے درباریوں نے کہا تمہاری جو مرضی آئے سو کرو اور ہمیں پاؤ گی اپنے فرما برداروں میں سے۔ چنانچہ بلقیس نے طرح طرح کے ہدیے اور تحائف حضرت سلیمان کے پاس ایلچی کے ساتھ بھیجے۔ حضرت سلیمان تخت پر بیٹھے تھے اور 1000 وزیر سونے چاندی کے کرسیوں پر ان کی ملازمت میں بیٹھے ہوئے تھے اور دیو پری جنات گرداگرد حضرت سلیمان کے مؤدب کھڑے تھے اور ہزاروں پرند ان کے سر پر سایہ کیے ہوئے تھے۔ تبھی ہدہد جو وہیں بلقیس کے محل میں پوری خبر لینے اور تمام کارروائی دیکھنے کو بیٹھا تھا، حضرت سلیمان کے پاس خبر لے کر پہنچا کہ بلقیس نے بہت سے تحائف اور ہدیے اور 7 اینٹیں سونے کی اور 7 چاندی کی اور 7 پردے زربفت کے حضور کی نظر بطور ہدیہ بھیجے ہیں اور وہ اس سے آپ کی پیغمبری اور رسالت کا امتحان چاہتی ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے یہ بات سن کر اپنے ملازم دیو کو حکم دیا کہ بادشاہی دروازے کے سامنے میدان کی دیوار سے سونے چاندی کی جو بنی ہے 7 اینٹیں سونے کی اور 7 اینٹیں چاندی کی اور 7 پردے زربفت کے وہاں سے اٹھا کر لے آؤ۔ چنانچہ جب بلقیس کی ایلچی ہدیے اور نذرانے لے کر پہنچے، رسول شاہی دروازے کے میدان کی دیوار کے پاس جب آئے، دیوار سب سونے چاندی کی اور یہ عظمت و حشمت دیکھ کر بونچکا رہ گئے اور ایک دوسرے سے کہنے لگے ہم یہ چند تشت سونے کے سلیمان کی نظر کیوں گزاریں گے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ سب در و دیوار اس کی بارگاہ کے میدانوں میں سونے چاندی کے ہیں اور ہماری جو 14 اینٹیں سلیمان کی عظمت کے سامنے کیا حیثیت رکھتی ہیں، اور جن دیوار سے حضرت سلیمان نے سونے چاندی کی اینٹیں اور پردے زربفت کے کھلوا کر منگوا لیے تھے۔ جب بلقیس کی ایلچی وہاں پہنچے تو دیکھ کر کہا کہ شاید ہم کو چور ثابت کر کے پکڑنے کو یہ فریب رچایا ہوا ہے۔ القصہ بلقیس کی ایلچی سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں پہنچے اور نظریں گزاری اور اپنے شرطیں بیان کی۔ تب حضرت سلیمان نے ان سے فرمایا کہ تم مجھے اپنے تئیں اتنے سے مال سے مدد دیتے ہو جو اللہ نے مجھے بے حد و حساب عطا کیا ہوا ہے، اور اس سے بہت بہتر عطا کیا ہے جو تمہیں عطا کر رکھا ہے۔ پھر جاؤ اپنے تحفوں کے ساتھ واپس اور انتظار کرو ان لشکروں کا کہ جنہیں ہم تمہارے ساتھ جنگ کرنے کے واسطے بھیجیں گے، پھر نکال دیں گے تم کو وہ تمہارے شہر سے ذلیل اور رسوا کر کے۔ چنانچہ بلقیس کے ایلچی وہاں سے واپس ہوئے اور سب ماجرا جا کر بلقیس سے بیان کیا اور حشمت و عظمت حضرت سلیمان علیہ السلام کی بیان کی، اور یہ بھی کہ دیوار سے 7 اینٹیں سونے چاندی کی اور 7 پردے زربفت کے غائب تھے۔ تب بلقیس نے کہا کہ بے شک سلیمان علیہ السلام علم والے ہیں کہ وہ ہمارے بھیجے ہدیوں کے بارے جان لیا، اور پھر دیوار سے پردے اور اینٹیں نکلوانے کا مطلب تھا اسلام قبول کرنے کے بعد ہمارے واسطے اس محل میں جگہ ہے۔ تب کہنے لگی کہ ہم بھی سلیمان علیہ السلام کو علم کے ذریعے ہی آزمائیں گے، اگر وہ واقعی پیغمبر ہیں تو معجزہ دکھائیں گے ہم کو، سو تب ہم ایمان لائیں گے۔ تب بلقیس نے 100 غلام اور لونڈی سب کو ایک سا لباس پہنا کر اور نقاب اڑا کر اور ٹکڑا یاقوت ناصفتہ ڈبیا میں رکھ کر اور چند مادہ اسپ 7 قرا کے ملا کر اور ایک شیشہ واسطے امتحان اور امتیاز کے سلیمان کے پاس ایلچیوں کے ہاتھ بھیجا اور کہا کہ تم جاؤ اور یہ سب سلیمان کے پاس پہنچاؤ۔
آگے قصہ جاری ہے۔ پورا قصہ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور اگر ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ